मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, आज का ये खूबसूरत मुशायरा, यकीन जानिए तादाद कोई मायने नहीं रखती कि सुनने वाले कितने हैं। मायने हम तो उस मजहब के मानने वाले हैं जहाँ तारीख शाहिद है कि तादाद कभी आड़े नहीं आई। हम 313 रहे तब भी फतह हुए, जब हम 72 रहे तब भी फतह हमारा नसीब बनी। यकीन जानिए आपकी ये बावकार समातें, अगर इसमें से चंद होता यह है कि जहाँ नज़र भाई बड़े बड़े मुशायरे हिंदुस्तान में कंडक्ट करते हैं, 25-25, 30-30 हज़ार का मजमा हुआ करता है, उसमें से भी सुनने वाले सिर्फ इतने ही लोग होते हैं जितने इस वक्त यहाँ बैठे हुए हैं। मुझे तो ये शेर याद आता है कि हसीन रात है जादू जगा रही है गज़ल, हसीन रात है जादू जगा रही है गज़ल, गज़ल के चाहने वालों बुला रही है गज़ल। ये गज़ल का जादू है दोस्तों। ये मेले में झूले भी चल रहे हैं, दुकानें भी लगी हैं, लेकिन जो उर्दू के शायदाई हैं, उर्दू के दीवाने हैं, वो इस मंच के आसपास, इस मसनद के इर्द गिर्द मंडला रहे हैं। ये इस बात की दलील है कि वो खूबसूरत ज़बान है, वो मीठी ज़बान है जो दिलों को जोड़ने का काम करती है। और ये सिलसिला यूं ही कायम रहेगा जब तक कि मुंबई शहर में नज़र बिजनौरी जैसे लोग हैं जिन्होंने पिछली 3 दहाई से मुसलसल मैं समझता हूँ शहर मुंबई को के अदब को एक नई रोशनी दी है। मैं उनका इस्तकबाल करना चाहता हूँ। दोस्तों वक्त कम है, बहुत ज़्यादा कहने से अच्छा ये होगा कि उन्हें मैं इस शेर के साथ दावत सुखन देना चाहता हूँ कि हमने, क्योंकि नज़र साहब बहुत अच्छे शायर के साथ साथ बहुत अच्छे नाज़िम के साथ साथ बहुत अच्छे इंसान भी हैं, मैं इन्हें इस शेर के साथ आमादा सुखन करना चाहता हूँ कि हमने तुम्हारे नाम की तितली दबोच ली, हमने तुम्हारे नाम की तितली दबोच ली, सब रंग कायनात के मुट्ठी में आ गए। पुरजोर तालियों से इस्तकबाल करें दोस्तों जनाब नज़र बिजनौरी साहब। बहुत शुक्रिया मन्नान फराज साहब। हाज़रीन, बात ये है कि मन्नान फराज साहब अपने आप में वो हिंदुस्तान के उस सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं कि जहाँ बेपनाह फ़नकार पैदा होते रहे हैं। मध्य प्रदेश जबलपुर से उनका ताल्लुक़ है। वो ना के अच्छे शायर, अच्छे नाज़िम, अच्छे कन्वीनर और दोस्तों से उनका बड़ा गहरा रिश्ता है। वो पता नहीं क्या क्या बोल चुके, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि शेर सुनाता हूँ, क्योंकि कई ऐसे लोग यहाँ मेरे सामने हैं, मेरी आंखों के सामने हैं, जो मेरे दिल में भी रहते हैं। मैं अपनी बात 2 शेरों से शुरू करता हूँ कि कहानी पर कहानी लिख रहा है, कहानी पर कहानी लिख रहा है, वो खुद ही अपना सानी लिख रहा है। कहानी पर कहानी लिख रहा है, वो खुद ही अपना सानी लिख रहा है। कहीं मिट्टी पे मिट्टी लिख रहा है, कहीं पानी पे पानी लिख रहा है। बहुत शुक्रिया। कहानी पर कहानी लिख रहा है, वो खुद ही अपना सानी लिख रहा है। कहीं मिट्टी पे मिट्टी लिख रहा है, कहीं पानी पे पानी लिख रहा है। और सुने दोस्तों, ये टोपियाँ, ये कुर्ते, ये दाढ़ियाँ, ये शान है इस हिंदुस्तान की, हिंदुस्तानी तहजीब की। और हिंदुस्तान की आज़ादी में सबसे बड़ा किरदार अगर किसी का है तो हमारे उलमा इकराम का है। मैं सलाम पेश करता हूँ। और उर्दू ज़बान के हवाले से तमाम शोरा, अदीब, कलमकार ये दावा करते हैं, लेकिन अगर उर्दू हिंदुस्तान में बची है, महफूज है और कहीं आज भी ज़िंदा है तो हमारे मदारिस में है। हिंदुस्तान के किसी भी कोने में जाइए, अगर जहाँ उलमा इकराम होंगे वहाँ उर्दू होगी। तो सलाम इनको। मैं 2 शेर इनकी नज़र करता हूँ, सुने। अदा कीजिए। यासीन पढ़ा कर कभी इमरान पढ़ा करे, इमरान पढ़ा करे। यासीन पढ़ा कर कभी इमरान, यासीन पढ़ा कर कभी इमरान पढ़ा करे, यासीन पढ़ा कर कभी इमरान पढ़ा करे।
دل پائے گا آرام تو قرآن پڑھا کرے، قرآن پڑھا کرے۔ اللہ کی گر تجھ کو رضا چاہیے بندے، رضا چاہیے بندے، اللہ کی گر تجھ کو رضا چاہیے بندے، اللہ کی گر تجھ کو رضا چاہیے بندے، وقت سحر تو سورہ رحمان پڑھا کرے، رحمان پڑھا کرے، دل پائے گا آرام تو قرآن پڑھا کرے، قرآن پڑھا کرے۔ اور ایک حدیث ہے کہ جس گھر میں ایک بچہ بھی حافظ قرآن ہوگا پورے گھر کی بخشش کا ضامن ہے۔ میں نے اس کو شعر بنانے کی کوشش کی، دیکھیں عطا کیجیے۔ بخشش کا اپنے واسطے سامان بنا لو، بخشش کا اپنے سامان بنا لو، بخشش کا اپنے واسطے سامان بنا لو، بخشش کا اپنے واسطے سامان بنا لو، بچوں کو اپنے حافظ قرآن بنا لو، قرآن بنا لو، ماں باپ کی ہر بات پہ لبیک کہو تم، لبیک کہو تم، ماں باپ کی ہر بات پہ لبیک کہو تم، ماں باپ کی ہر بات پہ لبیک کہو تم، خلد بری کا راستہ آسان بنا لو، آسان بنا لو، بچوں کو اپنے حافظ قرآن بنا لو، قرآن بنا لو۔ اور دو شعر اور دیکھیں سعید بھائی، زبیر بھائی دیکھیں عطا کیجیے۔ شمع خود کو تو مجھ کو اپنا پروانہ بناتی ہے، شمع خود کو تو مجھ کو اپنا پروانہ بناتی ہے، میری دانائی مجھ کو اور بھی دانا بناتی ہے، اس زمانے بھر کے سارے ذائقے بیکار لگتے ہیں، میری ماں جس گھڑی میرے لیے کھانا بناتی ہے، زمانے بھر کے سارے ذائقے بیکار لگتے ہیں، میری ماں شمع خود کو تو مجھ کو اپنا پروانہ بناتی ہے، میری دانائی مجھ کو اور بھی دانا بناتی ہے، زمانے بھر کے سارے ذائقے بیکار لگتے ہیں، میری ماں جس گھڑی میرے لیے کھانا بناتی ہے۔ یہ بھی شعر کہ وہ میرا درد آنکھوں سے بیاں ہونے نہیں دیتی، وہ میرا درد آنکھوں سے، وہ میرا درد آنکھوں سے بیاں ہونے نہیں دیتی، میں رونا چاہتا ہوں ماں مجھے رونے نہیں دیتی، اور کسی کا میں نے انجانے میں ایک دن دل دکھایا تھا، یہی ایک بات مجھ کو چین سے سونے نہیں دیتی، کسی کا انجانے سے شعر بنا، انجانے میں نے دل بہت شکریہ، کسی کا میں نے انجانے میں ایک دن دل دکھایا تھا، یہی ایک بات مجھ کو چین سے سونے نہیں دیتی۔ بہت شکریہ دوستو، آئیے ایک مطلع دو شعر غزل کا، اس کے بعد اجازت ارشاد۔ سنیں رانا تبسم صاحبہ، میری بڑی بہن زینت قریشی یہاں پر ہیں، اور تمام شعراء کرام۔ کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا، کیا مصرع بھائی، کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا، کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا، مجھ کو تیرے شباب نے شاعر بنا دیا، شباب نے شاعر بنا دیا، مجھ کو تیرے شباب نے شاعر اور سنے منان بھائی شعر حمدان گل کہ مجھ کو ناراض آ سکی
دنیا کی رونقیں، مجھ کو نہ راس آ سکی دنیا کی، مجھ کو نہ راس آ سکی دنیا کی رونقیں، تنہائی کے عذاب نے شاعر بنا دیا، کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا۔ اور یہ بھی شعر کہ تکتا ہوں رات بھر سے آ کے بام پر، واہ بھائی واہ واہ، تکتا ہوں رات بھر سے آ کے بام پر، مجھ کو بھی ماہتاب نے شاعر بنا دیا، کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا۔ وصل صاحب بطور خاص یہ مقطع آپ کی نظر کرتا ہوں کہ نہ جان کیا خمار نظر اس نظر میں تھا، نہ جان کیا خمار نظر اس نظر میں تھا، نہ جان کیا خمار نظر اس نظر میں تھا، نظروں کی اس شراب نے شاعر بنا دیا، کھلتے ہوئے گلاب نے شاعر بنا دیا۔ تھینک یو۔